अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू व मगफिरातुहू। जी, आज हमारी बात हो रही थी इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन की। और उस पे बहुत लोगों के सवाल भी हुए, और ये था कि ये तो सिर्फ हमने यही सुना था कि जब किसी की डेथ हो जाती है, कोई फोत हो जाता है, तो ये कलमा हम उसी वक्त ये आयत पढ़ते हैं सूरत बकरा की। और अक्सर को तो इसका मतलब भी नहीं पता कि इसका मतलब क्या है, बस ये है कि फोत होने का या फोत की खबर सुन के इसको पढ़ना है। तो हमने सोचा कि क्यों ना हम इस पे थोड़ी सी बात कर लें कि जब ये आयत कुरान की नाजिल हुई है ना, इससे पहले का जो हिस्सा है अगर आप उस पर गौर करें तो आपको अंदाज़ा होगा कि जब इन पर कोई मुसीबत आती है तो फिर वो ये पढ़ लेते हैं, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। यानी कोई भी मुश्किल ज़िंदगी की आए तो हम उस वक़्त इसको पढ़ सकते हैं। इस आयत को ज़रूरी नहीं कि इसको डेथ पे ही पढ़ना है। हज़रत उम्मुल मोमिनीन हज़रत बीबी उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते सुना कि जब कोई मुसीबत आए तो वो ये दुआ पढ़ लिया करे। तो जब मेरे शोहर हज़रत उम्मे सलमा अबू सलमा फोत हुए तो मैंने ये दुआ पढ़ी, तो अल्लाह पाक ने मुझे उनका बदल, बेहतर बदल यानी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अता फरमाए। उनके मैं निकाह में आ गई। यानी ये दुआ अगर हम पढ़ते हैं तो इसके बदले में अल्लाह पाक हमें इनामात भी देते हैं, हमें असाबरीन और शाकरीन में से भी लिखते हैं, हमारा ईमान भी मजबूत करते हैं, क्योंकि इसका जो पहला हिस्सा इन्ना लिल्लाहि, सारा कुछ अल्लाह का है, तवक्कल आता है बंदे में। और हज़रत इमाम हुसैन बिन अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस मुसलमान मर्द या औरत पर कोई मुसीबत पहुंची और वो उसे याद करे, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कहे, अगरचे मुसीबत का अरसा दराज गुजर गया हो तो अल्लाह ताला उस पर नया सवाब अता फरमाते हैं, और वैसा ही सवाब देता है जैसा उस दिन दिया था जिस दिन मुसीबत पहुंची थी। ये मसनद अहमद में ये हदीस है। यानी अगर बंदा भूल जाए, कोई मुश्किल आई है, बंदा भूल गया है, उसने ये आयत नहीं पढ़ी, तो अल्लाह पाक जब भी उसको याद आए, चाहे अरसा गुजर गया है कि मुझे वो मुश्किल पड़ी थी तो मैंने ये दुआ नहीं पढ़ी थी, तो वो पढ़ ले, तो अल्लाह पाक उस दिन से लेकर आज तक वैसा ही अजर उसे अता फरमाते हैं। तो इसलिए अगर कोई हमारी ज़िंदगी में कोई परेशानी बनी थी, हम ये पढ़ना भूल गए, कोई भी मुश्किल, छोटी से छोटी, बड़ी से बड़ी, इसके लिए मैं आपको मिसाल देती हूँ कि आप अभी भी उसके लिए पढ़ लें तो आपको ये इसी जो मैंने अभी हदीस सुनाई है उसका अजर मिल जाएगा। और एक मरतबा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चिराग बुझ गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यही आयत पढ़ी, तो पूछा गया कि क्या ये भी मुसीबत है? तो आपने इरशाद फरमाया, हर वो चीज़ जो मोमिन को तकलीफ दे इसके लिए मुसीबत है और इस पर अजर है। कि ज़रा सी जो चीज़ हमें तकलीफ दे, बत्ती बुझ जाए, लोड शेडिंग हो जाए, तो आप पढ़ें, ये हदीस में मौजूद है। और फिर एक और हदीस में इस तरह से भी है कि जो शख्स ये आयत पढ़ता है, रहमत इलाही उसकी तरफ मुतवज्जह होती है। और हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास से है रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत को एक ऐसी चीज़ दी गई है जो पहली उम्मतों में से किसी को नहीं दी गई। वो चीज़ मुसीबत के वक़्त इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ना है। और इसकी तफसीर में बाज़ उलमा ने तो यहाँ तक लिखा है कि अगर हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम को ये आयत उन पे नाज़िल हुई होती, उनको मालूम होती, तो हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के गुम हो जाने पे वो इसी आयत को यकीनन पढ़ते। यानी इस आयत में इतनी तासीर है। और इस आयत को हमने, यानी हर छोटी से बड़ी कोई भी मुसीबत है, कोई भी मुश्किल है, सवाब की उम्मीद से नीयत ये रख रहे हैं कि अल्लाह मुझे इस तकलीफ पे अजर दे। और किसी भी तकलीफ पहुंचने पे, यानी कोई भी ज़रा सी ज़रा तकलीफ है, कोई आपको कीज़ रखी है कहीं नहीं मिल रही, लाइटर नहीं मिल रहा, कुछ भी, तो यानी इवन आपका कोई जानवर इधर उधर गुम हो गया है। एक इब्न शिबा में एक और रवायत है जिसमें है कि हज़रत सैयद बिन मुसैयब ने इसको सही सनद के साथ नकल किया है कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के जूते का तस्मा टूट गया, तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन कहा, तो साथी कहने लगे कि अमीरुल मोमिनीन, क्या जूते का तस्मा टूटने पर भी ये अल्फाज पढ़ते हैं? तो उन्होंने वजायत की कि मोमन को पहुंचने वाली हर नागवार चीज़ मुसीबत होती है। और कर्तबी रहमतुल्लाह ने तो यहाँ तक लिखा है कि हर छोटी बड़ी तकलीफ को मुसीबत कहते हैं। ये तफसीर कर्तबी में है। यानी हम, कोई बच्चा बीमार है, कोई गाड़ी ख़राब हो गई है, कोई, यानी
بڑا بیمار ہے، مالی کمی ہے، روزگار نہیں ہے، جادو ٹونا، نظر باد، حسد، اس کو پڑھیں، وہ تکلیف ہے نا مومن کے لیے، وہ مومن کو جو بھی چیز مشکل میں، اور یہ جو امام قرطبی تو یہ فرماتے ہیں کہ انا للہ، صرف اتنا کہنے سے وحدانیت، اللہ کی معبودیت اور بادشاہی کا اقرار ہوتا ہے، اور یہ کوئی چھوٹا اقرار نہیں ہے۔ اور جو اس کا دوسرا حصہ ہے نا، وَإِنَّا إِلَيْهِ راجعون، اس میں اپنی ہلاکت، قبروں میں دوبارہ جی اٹھنا یعنی دوبارہ زندہ ہونے کا ایمان، اور تمام معاملات اللہ کی طرف جانے کا اقرار ہے کہ کتنی بڑی آیت ہے، اس کی بادشاہی، اپنی کم آئے گی، مر کے جی اٹھنا، ان ساروں کا اقرار اس پہ ہے۔ اور اللہ پاک اس کا نور عطا فرماتے ہیں۔ اس آیت کو ہم اپنا ورد اور وظیفہ بنائیں، ہر وقت ہر مشکل میں چلتے پھرتے اس کو پڑھیں، اور یہ صرف وفات کا سن کے نہیں پڑھنی، اس میں اللہ کریم کی حکمت کی کھلی نشانیاں موجود ہیں، اور یہ غم اور پریشانی میں گھرے ہوئے لوگوں کی دل جوئی فرماتی ہے، بندے اور خدا کے درمیان تسلیم اور رضا کا ایک رشتہ پیدا کرتی ہے، صابر اور شاکرین میں شامل کرتی ہے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس آیت کے ذریعے رحمت اور مدد طلب فرماتے تھے، اور یہ سورۃ بقرہ کی آیت ہے، اور اس کی جو پہلے آیتیں آئی ہیں اس میں یہ ہے کہ جب ان پہ کوئی مصیبت پہنچتی ہے، اور پھر آپ کو وہ واقعہ بھی تو پتہ ہے نا بی بی عائشہ صدیقہ والا، کہ جب آپ قافلے سے پیچھے رہ گئی تھی، واقعہ عفق والا، تو حضرت صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب انہیں دیکھا کہ وہ سوئی ہوئی ہیں منہ پہ چادر لے کے، زمین کے اوپر قافلہ جا چکا ہے، تو انہوں نے دیکھ کے پیچھے پیچھے کیا پڑا تھا، حضرت صفوان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی طرف کمر کر کے کھڑے ہو گئے دور ہو کے، اور انہوں نے زور سے پڑھا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ گویا یہ بات حق ہے کہ کسی گمشدہ چیز، کسی مصیبت کے عالم میں، جہاں جس قدم پہ اللہ کی مدد چاہیے ہو، کوئی راہ بھٹک جائے، راستہ بھول جائے، کوئی درد و الم ہو، کوئی بچہ گمراہ ہو جائے، غیر مذہب کی لڑکی یا لڑکے کے پیچھے پڑ جائے، کوئی بھی بچہ، اس کو واپس بلانے کے لیے بھی اس آیت کا ورد اور وظیفہ جو ہے وہ مشائخ کا معمول تھا۔ اور اگر بندے کا نفس آوارہ ہو جائے، نماز کی طرف نہ آئے، ذکر کی طرف نہ آئے، کثرت سے اس کو پڑھیں، گویا ہماری ہدایت گم ہو گئی ہے نا، بے ہدایت کو ہدایت میں لانے کے لیے کسی امتحان انٹرویو میں گھبراہٹ یا وسوسے آنے لگے وہاں پڑھیں، یعنی ہر معاملے میں اس آیت کو اپنا ورد اور وظیفہ بنائیں، انشاءاللہ اللہ کریم اس کی خیریں، برکتیں، عافیتیں، نور اور رب کی وحدانیت اور حقانیت نسلوں میں منتقل ہوگی، اور صبر بھی آئے گا، اور رب سے تسلیم و رضا کا رشتہ بھی انشاءاللہ بحال ہو جائے گا۔ اللہ کریم ہم سب کو ہدایت پہ رکھیں، حق اور سچ کا علمبردار رکھیں، اور اپنے علم میں سے علم اور اپنے حلم میں سے حلم عطا فرمائیں، خاتمہ بالخیر عطا فرمائیں، اپنی معرفت عطا فرمائیں، مشکلات پہ انشاءاللہ تسلیم و رضا کی تسلی عطا فرمائیں، اور اس ورد کو ہمارا روح جان رگ جان بنا دیں انشاءاللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ و مغفراتہ۔